हालेलुया। खुदावंद की शुक्रगुज़ारी करते हैं उसकी मोहब्बत, उसकी मेहरबानी, उसके प्यार के लिए, उसके फ़ज़ल के लिए, उसकी कुदरत के कामों के लिए वो जो हमारे लिए करता है, उसकी शुक्रगुज़ारी करते हैं। ख़ास तौर पर शुक्रगुज़ार हैं आज के इस वक़्त के लिए। खुदावंद की हमद करते हैं, वो जो भला है, अज़ीम है, जिसकी कुदरत के काम महीब और ज़बरदस्त है। मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ कि खुदावंद ने यह फ़ज़ल बख्शा कि इस चैनल के ज़रिए जो जीसस व्यक्ति के नाम से शुरू किया गया है, आप तक खुदावंद का कलाम जो है वो पहुँचाया जाए, आप तक उसकी खुशखबरी और उसकी फ़तहमंदी का पैगाम आप लोगों तक पहुँचाया जाए। खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं। आज हम कलाम खुदा में से सीखेंगे मुक़द्दस मत्ती की मार्फत लिखी गई इंजील, उसका 5 बाब, उसकी 13 कलाम खुदा में से पढ़ेंगे, जो हमारा मज़मून है कि तुम ज़मीन का नमक हो, तुम ज़मीन के नमक हो, लेकिन अगर नमक का मज़ा चाहता रहे तो वो किस चीज़ से नमकीन किया जाएगा, फिर वो किसी काम का नहीं सिवाय इसके कि बाहर फेंका जाए और आदमियों के पाँव के नीचे रौंदा जाए। आमीन। पढ़े गए कलाम के वसीला से खुदा आपको बड़ी बरकत दे। इस पर गौर करेंगे। काफ़ी दफ़ा हमने ये मैसेज जो है हमने सुना है कि तुम ज़मीन का नमक हो। खुदा ने यीशु मसीह ने कहा तुम ज़मीन का नमक हो, और अगर नमक का मज़ा जाता रहे तो वो किस चीज़ से नमकीन किया जाए सिवाय इसकी कि वो बाहर फेंका जाए और आदमियों के पाँव के नीचे रौंदा जाए। मेरे अजीज़ों, हम गौर करते हैं कि जो मसीही हैं, जो उसके फॉलोअर हैं, जो उसके मानने वाले हैं, उनको कहा गया है कि तुम ज़मीन का नमक हो, तुम ज़मीन का नमक हो। ज़मीन तुम्हारे स्वभाव से जो है वो टेस्ट रखती है, जायका रखती है, क्योंकि अगर नमक किसी चीज़ में ना हो तो वो बेजायका होती है, उसका कोई जायका नहीं होता। और इसी तरह मसीहियों को कहा गया कि तुम ज़मीन का नमक हो। कितनी बड़ी अहमियत जो है वो दी गई है, कितना बड़ा ओहदा जो है वो मसीहियों को दिया गया है कि तुम ज़मीन का नमक हो। यानी तमाम अक़वाम जो इस ज़मीन पर हैं, तमाम कबीले जो इस ज़मीन पर हैं, तमाम उम्मतें जो इस ज़मीन पर हैं, तमाम कौमें जो इस ज़मीन पर हैं, उन सब के लिए मसीह ऐसे हैं जैसे हम कह सकते हैं कि खाने में जो नमक है, अगर खाने में नमक ना हो तो वो बेजायका है। इसी तरह अगर मसीह ना हो तो इन कौमों के दरमियान कोई टेस्ट नहीं। हम नमक की हैसियत रखते हैं। आज का ये पैगाम सुनाने का मकसद ये है कि हम पहचानें और अपना जायका जो है अपने अंदर रखें, क्योंकि अगर नमक बेजायका हो जाता है तो उसे बाहर फेंक दिया जाता है। जो बाहर फेंक दिया गया वो तो किसी काम का नहीं, वो तो आदमियों के पाँव के नीचे रौंदा जाए। इसी तरह अगर हम मसीही होते हुए अपनी पहचान, अपना आप जो है वो गवा बैठते हैं, अपने अंदर मसीही तालीमात का टेस्ट नहीं रखते, मसीहत का जायका नहीं रखते, तो मेरे अजीज़ों, हमारा हाल भी वैसा ही होगा जैसा बाहर फेंके गए नमक का होगा। एक शख्स की ज़िंदगी पर गौर करेंगे और देखेंगे कि वो शख्स जब दूसरी कौमों में जाता है, दूसरी कबीलों में जाता है, दूसरे खुदाओं को मानने वाले लोगों के दरमियान जाता है, तो वो क्या कहता है, वो करता क्या है, वो उनके दरमियान अपना टेस्ट छोड़ता है। खुदा का बंदा पालूस, जो नए अहदनामे का, जिसको हम हीरो कहते हैं, नए अहदनामे का जो हीरो, जिसने सबसे ज़्यादा वर्क किया लिखने के ज़रिया से, मार खाने के ज़रिया से, मनादी करने के ज़रिया से, अंजील का पैगाम पहुँचाने के ज़रिया से, यीशु मसीह की फ़तहमंदी की खुशखबरी का पैगाम कि वो कब्र और मौत पर फाते हैं, वो अल्फ़ा और ओमेगा है, अव्वल और आखिर है, इब्तिदा और इंतहा है, वो जो अज़ीम है, उसकी खुशखबरी का पैगाम सुनाते हुए जब उन लोगों के दरमियान गया तो उसने क्या पैगाम उन लोगों के लिए छोड़ा। यानी उसने अपना जायका, जो मसीहत का जायका था, जो रूह का जायका था, जो यीशु की तालीमात का जायका था, जो रूहुल कुद्दुस की कुदरत का जायका था, उसने उन लोगों के दरमियान बयान किया। अगर हम अमाल की किताब में से देखें, उसका 17 बाब, उसकी 23 आयत में से पढ़े, तो वहाँ पे लिखा है कि
پالوس ان لوگوں کو کہتا ہے کہ میں اس خدا کی طرف سے ہوں جس کے بارے میں تم کو معلوم نہیں، جس کے بارے میں تم نہیں جانتے، میں اس خدا کی طرف سے ہوں۔ جب ان دوسرے خداؤں کو ماننے والے لوگوں کے سامنے پالوس نے اپنی بات رکھی تو بہت سارے لوگوں نے، بہت سارے دوسرے معبودوں کو ماننے والے لوگوں نے جب مسیح کے بارے میں سنا اور مسیحیت کی تعلیمات کے بارے میں سنا تو انہوں نے اسے قبول کر لیا۔ بہت ساروں نے قبول کیا، بہت سارے ایمان لائے۔ یعنی پالوس جب ان کے درمیان اکیلا بیٹھا ہے، وہ بہت سارے ہیں، بہت سارے خداؤں کو ماننے والے، بہت سارے معبودوں کو ماننے والے، غیر قوم کے جو ہیں وہ قائرین جمع ہیں، ان کے لوگ جمع ہیں، وہ جو ان کو تعلیم دیتے ہیں وہ جمع ہیں۔ جب ان کے درمیان خدا کا ایک بندہ، خدا کا بندہ پالوس ان کے درمیان بیٹھا ہے تو ان سب کے درمیان اس نے اپنا ذائقہ چھوڑا، اپنا ٹیسٹ ان کے لیے چھوڑ دیا، اور بہت سارے اس ٹیسٹ میں شامل ہو گئے۔ وہ نہیں بھولا، اس نے اپنی پہچان نہیں گوائی، اس نے اپنا عہدہ نہیں گوایا، وہ نہیں بھولا کہ میں کون۔ آج ہمارے لیے بھی یہ تعلیم ہے۔ آج ہم کسی بھی جگہ پہ چلے جائیں، کسی قوم کے درمیان چلے جائیں، کسی امت کے درمیان چلے جائیں، کسی قبیلے کے درمیان چلے جائیں، ہمیں اپنا ایک ٹیسٹ رکھنا چاہیے، ہمیں اپنا ایک ذائقہ رکھنا چاہیے جس سے پتہ چلے کہ یہ مسیحی لوگ ہیں، یعنی سچائی کے ساتھ چلنے والے لوگ، یعنی دینداری کے ساتھ چلنے والے لوگ، یعنی ایمانداری کے ساتھ چلنے والے لوگ، یعنی راست بازی کے ساتھ چلنے والے لوگ، وہ لوگ جو فلاح کا کام کرتے ہیں، وہ لوگ جو امن کا پیغام دیتے ہیں، وہ لوگ جو محبت کا پیغام دیتے ہیں۔ ہم ثابت کریں، اپنا ٹیسٹ قوموں کے درمیان چھوڑیں، نہ کہ جھگڑا کریں، نہ کہ نشے باز بنے، نہ کہ بت پرست بنے، نہ کہ حرام کار بنے، نہ کہ عیب جوئی کریں۔ ہم غیر قوموں سے کام نہ کریں، ویسے کام جیسے کام غیر قومیں کرتی ہیں، دوسرے خداؤں کی عبادت، دوسرے لوگوں کی طرح نشے بازی، دوسرے لوگوں کی طرح چال چلن۔ ہمارے اندر یہ ساری باتیں نہیں ہونی چاہیے، بلکہ جب ہم ان کے درمیان بیٹھے تو وہ لوگ کہیں کہ یہ مسیح کے لوگ ہیں، وہ لوگ کہیں واقعی یہ زمین کا نمک ہے۔ اپنی اہمیت کو میرے عزیزوں پہچانیں، اپنے آپ کو پہچانیں، اپنے کردار کو پہچانیں، اپنے آپ کو درست کریں، نمک ہونے کا ثبوت دیں کہ ہم زمین کا نمک ہیں۔ اگر ہم زمین کا نمک ہیں، اس کا مطلب ہے کہ سب ہمارے وسیلہ سے برکت پائیں گے، ہمارے ثواب سے وہ برکت ہوں گے۔ یہ خدا نے کتنی بڑی اہمیت اپنے لوگوں کو دی ہے۔ ہمیں جاننے کی ضرورت ہے، ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے، ہمیں اپنے آپ کو چینج کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر مسیحی ہوتے ہوئے اگر ہم نشے بازی کرتے ہیں تو نشہ بازی اپنی زندگی سے نکالیں، کیونکہ مسیحیت کے اندر نشے کا کوئی ٹیسٹ نہیں، صرف سچائی اور راست بازی کا ٹیسٹ ہے، ایمانداری کا ٹیسٹ ہے، سچائی کا ٹیسٹ ہے۔ میری عزیزو، ان ساری باتوں پر غور کریں اور سمجھیں۔ دیکھیں پالوس غیر قوموں کے درمیان گیا ہے، اس نے ان کو تعلیم دی اور اپنا ٹیسٹ، اپنی پہچان ان کے لیے چھوڑ دی کہ میں کون ہوں اور میرا ذائقہ کیا ہے، جس کا میں فالوور ہوں اس کا ذائقہ میں تمہارے درمیان چھوڑتا ہوں۔ ہم جب بولے تو ہمارے بولنے سے پتہ چلے کہ ہم مسیح، ہم جب چلے تو ہمارے چلنے سے پتہ، اٹھنے بیٹھنے سے پتہ چلے کہ ہم مسیحی ہیں، تو ہی ہمارا ٹیسٹ جو ہے وہ ظاہر ہوگا۔ اس لیے میرے عزیزو، خداوند یسوع مسیح نے یہ اہمیت دی ہے کہ تم زمین کا نمک ہو۔ اگر ہم زمین کا نمک ہے تو اپنے آپ کو پہچانیں اور اپنے اندر مسیحی تعلیمات کا، یسوع مسیح کی باتوں کا جو ہے وہ ٹیسٹ اپنے اندر رکھ لیں، اور جب دوسروں کے درمیان بیٹھیں تو وہ ٹیسٹ دوسروں تک پہنچے۔ آمین۔ خدا ان باتوں کے وسیلہ سے، اس کلام کے وسیلہ سے آپ سبوں کو بڑی برکت دے۔ جب اس کلام کو سنیں تو دوسروں تک شیئر ضرور کریں تاکہ جتنے لوگ سنیں وہ بھی بابرکت ہوں، اور اسی طرح جب آپ کمنٹس کریں گے تو نئی ویڈیوز اور نیا کلام جو ہے اور نئی تعلیمات جو ہے مزید آپ کے لیے بنائی جائیں گی اور آپ تک پہنچائی جائیں گی۔ خدا آپ سبوں کو بڑی برکت دے، اپنی پناہ میں رکھیں۔ آمین۔